लो जी, बड़ी अहम खबरें हैं आज हमारे लिए। सबसे अहम खबर है कि प्राइम मिनिस्टर के साथ DGISI और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मुलाकात। ये मुलाकात आम हालात में होती तो इसके शायद कोई ज़्यादा असरात ना होते, सिर्फ ये होता कि चलें मुलाकात हुई है और मुल्क की सरहदों की हिफाजत और आगे पीछे, अगरचे प्रेस रिलीज़ तो यही आती है। लेकिन बाजी जो कुछ दरमियान च अगे हो रहा है ना, ਉਸ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੈਅ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ, ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹ ਤੈਅ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਕਿ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ ਹਕੂਮਤੀ ਵਜ਼ਰਾ ਦੀ। ਆਪਣੇ ਖਵਾਜਾ ਆਸਿਫ ਸਾਹਿਬ ਵਜ਼ੀਰ ਦਿਫਾ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ, ਬੋਡੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇਹ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੇ ਇਤਮਾਦ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਵਧੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਲੈਕਸ਼ਨ 14 ਮਈ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜੇ। ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪਸੇ ਪੁਸ਼ ਡਾਲਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਅਹਿਕਾਮਾਤ ਨੂੰ ਔਰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਨੂੰ ਇਸ ਵਕਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਕੂਮਤ ਵਕਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਵਾਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਦਾਲਤ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਦੀ ਰਹੇ, ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਨਾ ਹਕੂਮਤ ਦੀ ਸੋਚ ਵਿੱਚ, ਨਾ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਨਾ ਹਕੂਮਤ ਇਹ ਸਮਝ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਦਾਲਤਾਂ ਜੋ ਫੈਸਲੇ ਦੇਣਗੀਆਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਤੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਨਾ ਹੈ। वैसे तो हुकूमत कहती है कि अदालत का हर हुक्म सर आंखों पर, लेकिन भाई जी जदों मननी कोई नहीं। ये उसे दोस्त की तरह है कि जिस तरह वो कहना यार तू मेरा काम नहीं किया, वो कहना भाई जी काम नहीं किया, मैं हाज़र जान हाज़र है, मेरा भरा मेरे को जान मंग। भाई जी जान तो मंगीए, थोड़ी जान की लोड़ नहीं है, काम कर दो जिहड़ा करना है। तो अदलिया जो कह रही है वो करें। अदलिया का हुक्म सर आंखों पर, ये तो एक सरकारी सा डायलॉग है पाकिस्तान का, एक आम सा डायलॉग है। हर बंदा जो बोलता है जी अदालत का एहतराम करते हैं, अदलिया का हुक्म सर आंखों पर, मनदे नहीं है गल होती, बस ज़बानी कलामी हुक्म सर आंखों पर। ये पूरा कॉन्फिडेंस दिया गया जी शहबाज शरीफ साहब को कि बस आप आगे बढ़ी जाओ। और लगता ये है कि जो उनसे वादे किए गए थे कि जनाब आप सख्त फैसले करें, जो भी फैसले करें, अब क्योंकि आपको हमने लाया है कुछ मामलात के सुधारने के लिए जो वो लोग समझते हैं, तो आपने वही करना है जो कहा गया है। जब आप वो सब कुछ करेंगे, मुल्क की सूरत हाल कुछ बेहतर हो जाएगी, मईशत बेहतर हो जाएगी, तब तक का आपको वक्त दिया जाएगा। और ये उस वक़्त तक का वक्त दिया जा रहा है, वादा वफा किया जा रहा है। अगरचे ये वादा शायद लगता है कि वो बाजवा साहब ने किया था, लेकिन निभाना इनको पड़ रहा है जो अब आ गए हैं। लेकिन जी क्या खूब है कि निभाया जा रहा है और तमाम तर चीज़ें जो है ना वो नाकाम हो गई हैं। हर चीज़ को पसे पुष्ट डाल दिया गया है। तो 14 मई वाले इंतखाबात तो खैर होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं। तो अदलिया जो कुछ कर रही है उस पर भी अमल दरामद होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब ने आज असम्बली में डट कर कह दिया है कि जनाब वाला आप हमारी कार्रवाई मांगते हैं, तो अगर हमने आपसे कार्रवाई मांग ली अदालत की तो क्या आप हमें देंगे? मैं तो कहता हूँ अदालत को दे देनी चाहिए कि जनाब साढ़े सामने तुसी भी नंगे होवो, वो भी नंगे होण, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ ਖੁੱਲੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਰਾਜ਼ ਖੁੱਲੇ, ਕੌਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕਿ ਉਸ ਬਿਲਡਿੰਗ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਸ ਬਿਲਡਿੰਗ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ है। जनाब कौम तो इस वक्त तमाशाई है, ड्रामा देख रही है। दोनों तरफ से क्या लगा हुआ है तो ये ड्रामा ही है ना। वक्त गुजर रहा है, हो कुछ नहीं रहा, और आवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। भाईजान, महंगाई और इस महंगाई से उठने वाले तूफ़ान से बचने के लिए कौम को इस नए शुगल की तरफ लगा दिया गया है। मेरे प्यारे भाइयों, तुसी शुगल वेखी जाओ, सुप्रीम कोर्ट चाहे हो रहा है तो पार्लीमेंट चाहे हो रहा है, इधर है हो रहा है तो उधर हो रहा है। एने यह कहता तो उन्हें वो कहता। शेख रशीद ने ये चुटला छोड़ दिया, जरदारी ने उसको मिला दिया, जनाब जरदारी ने फलां कर दिया। हाँ जी,
بڑی عام ملاقات ہوئی ہے جناب، آصف علی زرداری تو مولانا فضل الرحمان دی اصل گیم پیچھے انہاں دی چل رہی جے، بس عمران خان انہاں دونوں کو بچ گیا تے باقی وہ کے کچھ نہیں جے، باقیوں تو اس کو تو اس نے رگید لیا تھا، اور اب عمران خان بھی کہہ رہے ہیں کہ آئندہ آیا تو زرداری کی جڑیں کاٹ دوں گا۔ سر جڑ چھڑ تے کوئی نہیں کدے کسی نے کسی دی کٹی، ہاں جی، جس کو بھی دبایا گیا ہے وہ پہلے سے زیادہ ابھرا ہے، تو ایک بار بھی آپ نے کر کے دیکھ لیا، اب دوبارہ آئیں گے دوبارہ کر کے دیکھ لیجئے گا۔ حالات ٹھیک نہیں ہیں، حالات تو پہلے ہی ٹھیک نہیں تھے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ باجوہ صاحب نے بھی مارشل لا لگانے کی کوشش کی، جا کے امریکی عہدیداروں سے بھی ملتے رہے، لیکن ساڈے انگریز آقا نے پرمیشن نہیں دیتی، انہیں کہا نہیں مارشل لا اس لیے نہیں لگ سکتا، وہ تمہوں مزید تباہ کرنا چاہتا ہے تھوڑا آقا، کیوں مارشل لا لگاتا شاید یہ والے طوفان یہ معاملات بچت ہو جاتی، اس قدر ملکی معیشت تباہ و برباد نہ ہوتی، سیاستدانوں کے اس جھگڑے سے شاید بچ جاتے۔ میں مارشل لا کو جسٹیفائی نہیں کر رہا، میں وہ انگریز کی سوچ دیکھ رہا ہوں، امریکنز کی سوچ دیکھ رہا ہوں، بھائی جی وہ سانو مزید ہالے تباہ اون دینا چاہتے نے یہ لڑن آپس ہی تقسیم ہو جان، گروہ بڑھ جائیں، تقسیم زیادہ ہو جائے تو انہوں دا کام سوکھا ہو جائے۔ ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ اللہ میرے ملک کو میرے ان ابن الوقت سیاستدانوں سے بچائے، مطلب پرست سیاستدانوں سے بچائے، اور بیوروکریسی کے ان لوگوں سے بچائے جو بغیر سوچے سمجھے ملک کو کسی دلدل میں دھکیل دینا چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے دعا گو ہوں جو اس ملک کو بچانے کے لیے اسٹیبلشمنٹ میں ہر وقت سرگرم عمل رہتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان سیاستدانوں کے لیے بھی میری دعا ہے کہ جو ملک اور قوم کے لیے سوچتے ہیں۔ نظر ابھی کوئی نہیں آیا ایسا سیاستدان، لیکن چلو جو صرف سوچ بھی رہا ہے اللہ تعالیٰ اسے اقتدار میں لائے کسی طرح۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ فلاں ہے، جو بھی ہے، انشاءاللہ پھر کسی موضوع کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تو باجوہ صاحب نے اپنے پوری کوشش کی تھی جے کہ ایکسٹینشن تو بعد بھی انہوں دا اقتدار باقی رہے، مارشل لا لگ جائے، پر یہ وہ انکل سام نہیں مننے، انہوں نے کہا نہیں یار تیری سانو لوڑ نہیں رہی، تیرے کام پورے ہو گئے نے، اگلا بندہ آن دیو۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔